अस्सलाम वालेकुम। जिस बात का खदशा था आखिरकार वो पूरी होकर रही, यानी कि जंग ईरान से निकलकर अब पूरे खित्ते में फैल चुकी है। खलीज का कोई मुल्क ऐसा नहीं है जो बराह रास्त जंग की लपेट में ना हो। जो बहुत बड़ी बात थी कि जो खलीजी ममालिक थे वो ईरान पर जवाबी कार्रवाइयाँ नहीं कर रहे थे, लेकिन अब खलीजी ममालिक की जानिब से भी ईरान पर जवाबी कार्रवाइयाँ शुरू कर दी, क्योंकि उनके सब्र का पैमाना भी लबरेज हो चुका है। हमले जब तक अमेरिकी एयर बेसिस पर हो रहे थे उस वक्त तक तो जवाब नहीं दिया जा रहा था, लेकिन अब हमले उसके अलावा भी मुख्तलिफ मकामात पर होने लगे थे, क्योंकि बहुत सारी मलेशियाज इसके अंदर कूद पड़ी थी। हौसी बागी आ गए थे, इराक की कोई मलेशिया थी, इसके अलावा भी इधर उधर से हमले होने लग गए थे। तो जिसके बाद अब जंग तमाम खित्ते में फैल चुकी है। सऊदी अरब से हमले हो रहे हैं, अमेरिका हमले कर रहा है, इराक के अंदर एक मलेशिया को टारगेट किया गया है। इसके अलावा जो ईरान पर अमेरिकी हमले, उसके जवाब में ईरान बहुत शिद्दत से उन हमलों का जवाब दे रहा है। अमेरिका ने तो हमले जारी कर रखे हैं, एक नई लहर हमलों की शुरू हो चुकी है जो ईरान को मुसलसल टारगेट कर रही है। जहां जहां पासदारान की प्रेजेंस है, जहां जहां ईरान की दिफाई तनसीबात मौजूद हैं, उसकी दिफाई सलाहियत की रीढ़ की हड्डी जहां जाए उसको हिट करने की अमेरिका कोशिश कर रहा है। खा वो जजीरा कशम हो, खा वो जजीरा कैश हो, खा वो आबादान का इलाका हो, या इसके अलावा बंदर अब्बास की पोर्ट हो या वो शहर हो, ये तमाम वो इलाके हैं जो इंतहाई अहमियत के हामिल है। बंदर अब्बास जो है वो पासदारान का मरकज है, वहां पर बहुत बड़े पैमाने पर एक बंदरगाह, एक बड़ी बंदरगाह और इसके अलावा दिफाई निज़ाम, उसका पूरा नेटवर्क ईरान का मौजूद है, जहां से वो साहिलों की निगरानी करता है, जहां से वो अपनी तिजारत चलाता है, जहां से उसकी नेवी काम करती है, जो जहां से वो आबनाए हॉर्मस को कंट्रोल करने के पोजीशन में आता है। इसके अलावा वो मुखालफिन पर हमला करता है। तो ऐसी जगह को टारगेट कर रहा है अमेरिका, ताकि आबनाए हॉर्मस में जो उसके जहाज़ों की आमदरफ्त और उसके इत्तेहादियों के जहाज़ों की आमदरफ्त जो है वो इंश्योर हो सके। इसके अलावा जजीरा कशीम है, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जजीरा है। इसके अलावा वहाँ पर आबदान का इलाका है जो तेल की सनत के हवाले से बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट अबू मूसा की जो बंदरगाह है वो उसको टारगेट किया गया है। ये अबू मूसा का इलाका वो है जहाँ से ईरान ख़ास तौर पर आबनाए हरमज़ के एंट्री पॉइंट को कंट्रोल करता है। तो आबनाए हरमज़ को बुनियाद बनाकर ये बहुत अहम हमले किए गए हैं, और अमेरिका की जानिब से ये हमले बहुत शदीद हमले हैं। ये पिछले कुछ दिनों के अंदर शदीद तरीन हमले, चंद दिन की खामोशी थी, लेकिन अब हमलों की शिद्दत में इजाफा हो गया है। अमेरिका ये कहता है कि आने वाले 2 हफ्ते बहुत इंपॉर्टेंट है और इन 2 हफ्तों के अंदर बहुत शदीद तरीन हमले किए जाएंगे। दूसरी जानिब ईरान जो है जवाबी कार्रवाइयां जारी रखे हुए, ईरान की जानिब से बराह रास्त तो नहीं, लेकिन उसके अपने जो इत्तेहादी हैं, जो उसके अपने मलेशियाज हैं, जो उससे हमदर्दी रखती हैं, वो भी कार्रवाइयां जारी रखे हुए हैं। हौसी बागी तो पहले एक्टिव थे, इराक के अंदर भी एक ग्रुप जो है वो एक्टिव हो गया है। फिर मिस्र की बंदरगाह जो है, मिस्र जो इस सारे मामले से दूर था अब तक, उसकी एक बंदरगाह पर भी ड्रोन हमले हो गए हैं, जहां पर 2 जहाज जो हैं उनको निशाना बनाया गया है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है, क्योंकि इसराइल के बिल्कुल साथ है मिस्र की वो बंदरगाह, और जहां पे टारगेट किया गया। फिर उर्दन का इलाका जो है वो भी निशाना बनाया जा रहा है। उर्दन जो इस जंग का बराह रास्त हिस्सा नहीं है, लेकिन अमेरिका के इत्तेहादी होने के हवाले से ईरान उसको मुस्तकिल निशाना बना रहा है। वहाँ जो अल अजरक की जो बेस है उसको निशाना बनाया जाता है। फिर इसके अलावा वहाँ पर मुख्तलिफ तनसीबात जो अमेरिका की प्रेजेंस है, क्योंकि अमेरिका जब यहाँ से अपने उसने फौजी कम किए तो वह इसराइल में और उर्दन में उनको पनाह दी उसने। वहाँ पर बहुत बड़ी बड़ी छावनियाँ हैं, वहाँ पर बड़े बड़े वहाँ पर उनके रिहायशी मंसूबे हैं, जहाँ पर जो अमेरिकी फ़ौजी मौजूद रहे हैं और अब भी मौजूद हैं बड़ी तादाद में। तो उनको ईरान की जानिब से टारगेट किया गया और बड़े पैमाने पर जानी नुकसान की इतलात पहले मौसूल होती रही हैं। तो उसके जवाब में जब भी उर्दन पर हमला किया ईरान ने, तो अब सऊदी अरब और अमेरिका की जानिब से भी जवाबी कार्रवाइयाँ, और ख़ासतौर पर इराक को टारगेट किया जा रहा है, इराक के जो मलेशिया उसको टारगेट किया जा रहा है। अमेरिका का यह कहना है कि उसने इस सारे मामले के अंदर इराक की हुकूमत को ऑन बोर्ड रखा हुआ है। इराक के जो वज़ीर आज़म है, इराक के जो वहाँ कर क़यादत है, उसको अमेरिका ने पहले इत्तला दे दी थी कि ये इस मलेशिया को टारगेट करने जा रहे हैं, क्योंकि ईरान पसंद मलेशिया जो है, ईरान की जो हमनवा जो ईरान कि हामी मलेशिया है, उसको अमेरिका पहले भी ब्लैक लिस्ट कर चुका है। उसके हवाले से अमेरिका की पहले भी बहुत तशवीश थी। जो हालिया उसके इंतखाबात हुए जो इराक के अंदर, उसमें एक बड़ी तादाद जो थी ईरान के हामी जो मलेशिया थी उसके लोगों की पार्लियामेंट के अंदर पहुंच गई थी। तो उसमें इंश्योर किया अमेरिका ने, वहाँ पर चूँकि अमेरिका का बहुत असर रसूख है इराक के अंदर, बहुत ज़्यादा दबाव, उसके माशी मामलात को बड़े हद तक वो कंट्रोल कर सकता है।
تو امریکہ نے انشور کیا کہ نہ تو وہاں کا وزیر اعظم ایسا بنے جو ایران کا حامی ہو یا پھر ایران کا پروردہ ہو یا ایران کا بہت بڑا سپورٹر ہو، اور پھر اس کے علاوہ جو پارلیمنٹ کے ان کے چیف بن گئے تھے جن کے بارے میں اطلاعات یہ تھی کہ وہ ملیشیا سے تعلق رکھتے ہیں، عراقی ملیشیا جو کہ ایران نواز ہے، تو اس کو بھی انشور کیا گیا، اس کو بھی ہٹایا جائے۔ تو اب عراق کی گورنمنٹ کو آن بورڈ لیتے ہوئے امریکہ نے وہاں پر حملے کیے اور اس ملیشیا کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ سعودی عرب اس میں کس طرح سے شامل ہو گیا، کیونکہ سعودی عرب پر بھی حملے کیے جا رہے تھے۔ ان حملوں کی ٹائمنگ کے حوالے سے ایران اور عراق نے کافی تشویش کا اظہار کیا تھا۔ محمد بن سلمان جو ولی عہد ہیں سعودی عرب کے، ان سے عراقی وزیر اعظم کی ملاقات بھی تھی، لیکن وہ بھی اب ملتوی کر دی گئی ان حملوں کی وجہ سے۔ تو یہ بہت امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے۔ پھر سب سے ایک اور بہت اہم ڈیولپمنٹ ہے کہ مختلف 8 سے 10 کمپنیاں ایسی ہیں ایرانی جن پر امریکہ نے مزید پابندیاں عائد کر دی ہیں۔ ان کے بارے میں خدشہ یہ تھا کہ وہ تجارت کر رہی ہیں، شپنگ کمپنیاں تھیں، ان کی اپنے ٹرانسپورٹیشن کا نظام تھا کہ وہ ایران کے لیے میزائل ٹیکنالوجی، ایران کے لیے میزائل کے پرزے اور ایسے بعض مصنوعات فراہم کرنے میں ملوث ہیں، اور اس کے علاوہ وہ مالی معاونت بھی کر رہی ہیں، پیسہ بھی لا رہی ہیں، جس کے ذریعے ایران اپنی دفاعی صلاحیت کو آگے بڑھا رہا ہے۔ تو امریکہ نے ان تمام 8 سے 10 جو کمپنی ہے ان پر پابندی لگا دی۔ اب یہ پابندیاں جو ہیں یہ اس کے بہت دور اثرات ہیں، کیونکہ ایک تو یہ ہے کہ براہ راست امریکہ ان کمپنیوں سے تجارت نہیں کرے گا، پھر اس کے علاوہ یہ کہ عالمی مالیاتی ادارے اور جو مختلف فرمز ہیں ان پر بھی امریکہ دباؤ ڈالے گا کہ ان جو کمپنیاں، جو شپنگ کمپنیاں، ان کے ساتھ ٹریڈ نہ کی جائے، ان کے لیے فائنینسنگ نہ کی جائے، یا ان کے لیے جو دیگر ضروریات کاروبار سے متعلق ضروریات ہیں ان کو فراہم نہ کیا جائے۔ پھر اس کے علاوہ امریکی شہریوں کو روکا جائے گا کہ وہ ان کمپنیوں سے کسی بھی طرح سے کوئی کاروبار نہ کریں۔ پھر یہ سارے معاملات تو اس سے ایران کی جو برآمدات ہے، جو تیل کی برآمدات ہے، جو ایران کی باقی ضروریات زندگی، جو اشیاء صرف ہے، یا ویسے اس کی جو ایکسپورٹس ہیں جو پیٹرولیم ریلیٹڈ ہیں، یا جو کیمیکلز کی جو اس کے ایکسپورٹس ہیں، وہ بہت بڑے پیمانے پر متاثر ہوں گے، اور وہ شپنگ کمپنیاں جو ہیں اب امریکہ اور اس کے اتحادیوں کے ساتھ اس طرح سے تجارت نہیں کر سکیں گی پہلے جیسے کر رہی تھی۔ جیسے امریکہ اپنے اتحادیوں پر دباؤ بنا سکتا ہے کہ آپ ان شپنگ کمپنیوں کے ساتھ ٹریڈ نہ کریں۔ تو یہ وہ صورتحال ہے جس کے ذریعے امریکہ اب ہر صورت، ہر طرح سے دباؤ بڑھا رہا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو ایران کی جو حامی ملیشیاز ہیں یہ اس خطے کے اندر ایک کینسر بن چکے ہیں، تو اس کینسر کا علاج کرنا ضروری ہے۔ اب حملے جو ہیں یہ صرف ایران پر نہیں ہوں گے، اب ایران کے جو حامی ملیشیاز ہیں ان کو بھی جڑ سے نکال پھینکا جائے گا۔ جہاں جہاں خطے کے جس ملک میں، خواہ وہ ایران کے اندر موجود ہیں، خواہ وہ لبنان میں موجود ہیں، خواہ وہ عراق کے اندر موجود ہے، جہاں جہاں جس ملک میں ایران کی حامی ملیشیاز موجود ہیں ان کے خلاف بھی کارروائی ہوگی۔ یعنی اب صرف ایران ٹارگٹ نہیں ہوگا، اب اس کے حامی ملیشیاز بھی ٹارگٹ ہوگی۔ تو ایسے میں جو خلیجی ممالک ہیں وہ بھی اس جنگ کا حصہ بنتے چلے جا رہے ہیں، کیونکہ ایران کی جانب سے جب جوابی کارروائیاں ہوں گی تو ان تمام ممالک کو بھی ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ تو ایسے میں یہ جنگ جو ہے یہ بڑھتی چلی جا رہی ہے اور اس کا رکتا دکھائی نہیں دے رہا، کیونکہ ایران ہر جوابی کارروائی کر رہا ہے۔ امریکہ جب حملہ کر رہا ہے تو ایران اس سے بڑھ کر جوابی کارروائی کر رہا ہے، اور یہ جو ممالک ثالثی کر رہے تھے، پاکستان، قطر، اب یہ بھی اس طرح سے اب اس جنگ کے اندر جو انہوں نے پہلے اس جنگ کو روکنے میں بہت اہم کردار ادا کیا تھا، اب بھی ان کی کوششیں جاری ہیں، لیکن یہ جو غیر ذمہ دارانہ رویہ بہت ساری جانب سے آ رہا ہے اس کی وجہ سے اب یہ مشکل ہوتا چلا جا رہا ہے۔